10 दिसंबर 1963 को नवे किले पेशावर में साबिका ब्रिटिश चैंपियन रोशन खान के घर पैदा होने वाला ये बच्चा, जो सही चल फिर भी नहीं सकता था, लेकिन बाद में यही लड़का दुनिया का एक ऐसा रिकॉर्ड बना देता है जो आज भी इंसानी अक्ल को तस्लीम नहीं। जी हाँ नाजरीन, इस नौजवान ने लगातार 5 साल और 8 महीनों तक कोई भी बैनुल-अक़वामी मैच नहीं हारा और मुसलसल 555 मैचेस जीतकर एक मुनफरिद रिकॉर्ड बना डाला। इसी तरह वर्ल्ड ओपन 6 मरतबा और ब्रिटिश ओपन रिकॉर्ड 10 मरतबा जीतकर दुनिया को हैरान व परेशान कर दिया था। स्क्वाश का ये अजीम खिलाड़ी यानी जहांगीर खान कौन था? आज की वीडियो में मैं आपको इस सुपरस्टार की मुकम्मल लाइफ स्टोरी बताऊंगा, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल अदनान वॉइस को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पर मिल सके। 1957 का ब्रिटिश ओपन चैंपियन रोशन खान एक पुख्तून के घर एक छोटे से बच्चे ने आंख खोली तो पता चला कि ये बच्चा हार्निया मरज़ में मुब्तला है और बचपन में ही जहांगीर खान के 2-3 ऑपरेशंस हो चुके थे। डॉक्टर्स भी रोशन खान को मना करते थे कि इस बच्चे को प्रोफेशनल स्क्वाश या किसी भी स्पोर्ट्स में कभी भी ना जाने देना, क्योंकि उछल कूद इनके लिए ख़तरा पैदा कर सकती है। रफ्ता रफ्ता ये बच्चा बड़ा होने लगा और इसका भाई जो प्रोफेशनल और हाई रैंक स्क्वाश प्लेयर था तोरसम खान, वो जहांगीर खान को अक्सर औकात अपने बाप से चुपके ले जाकर इससे स्क्वाश खिलाया करता था। तोरसम खान अपने इस छोटे भाई को ट्रेनिंग भी करवाते थे, लेकिन इनको भी पता था कि जहांगीर खान कभी भी इंटरनेशनल स्क्वाश नहीं खेल पाएगा, इसलिए इतनी दिलचस्पी से जहांगीर खान की ट्रेनिंग नहीं करवाई गई। घर के करीब स्क्वाश कोर्ट्स में प्रैक्टिस के बाद नौजवान जब जाते थे तो जहांगीर खान चुपके से अपना प्रैक्टिस शुरू कर देते। एक दिन रोशन खान ने अपने बेटे जहांगीर खान को खेलते हुए देख लिया। इससे पूछा, क्या तुम्हें खेलते हुए कोई तकलीफ महसूस नहीं होती? जहांगीर खान जो डरा हुआ था वो बोला, नहीं, बिल्कुल नहीं। हालांकि इनको हर प्रैक्टिस के बाद पैरों में बहुत तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ती। जहांगीर खान ने पाकिस्तान अंडर 19 स्क्वाश चैंपियनशिप खेलने का इसरार किया और रोशन खान ने अपने बेटे की प्रैक्टिस और सेहत देखकर इजाज़त दे भी दी। 14 साल की उम्र में पाकिस्तान अंडर 19 चैंपियनशिप जीतकर पाकिस्तान का कम उम्र तरीन जूनियर चैंपियन का एजाज़ हासिल किया और अगले साल यानी 1979 में वर्ल्ड अमेचर चैंपियनशिप के लिए ट्रायल्स हो रहे थे। जहांगीर खान जो अभी 15 साल का था, इसकी सिलेक्शन नहीं हो पाई, लेकिन PIA ने जहांगीर खान को अपने खर्चे पर ऑस्ट्रेलिया भेजा और 15 साल के इस बच्चे ने पहले क्वालिफाइंग राउंड जीता और फिर पूरा टूर्नामेंट जीतकर कम उम्र तरीन चैंपियन का एजाज़ हासिल किया और दुनिया में खतरे की घंटी बजा दी। इसी दौरान तोरसम खान जो ऑस्ट्रेलिया में इंटरनेशनल टूर्नामेंट खेल रहे थे और अचानक मैच के दौरान ही तोरसम खान को हार्ट अटैक का दौरा पड़ा, जिससे इनकी जान चली गई। जब फोन पर जहांगीर खान और बाकी फैमिली को इस वाक़े के बारे में बताया गया तो घर में क़यामत आ गई और सब तोरसम खान की गम में काफ़ी दिनों तक न डाल रहे। जहांगीर खान अपने भाई की इस अचानक मौत पर काफ़ी मायूस हुआ और स्क्वाश दोबारा न खेलने के बारे में सोचा कि अब इस जानलेवा कोर्ट के अंदर नहीं जाऊंगा। लेकिन रफ्ता रफ्ता बाप और बाकी फैमिली मेंबर्स के इसरार पर जहांगीर खान स्क्वाश खेलने पर रजामंद हुआ और तोरसम खान की कब्र पर जाकर अपने भाई से कहने लगा कि मैं आपका अधूरा ख्वाब पूरा करके दिखाऊंगा और एक दिन वर्ल्ड नंबर 1 आपको बनकर दिखाऊंगा। जहांगीर खान इंग्लैंड चले गए और वहाँ सख्त तरीन ट्रेनिंग शुरू की जो 2 साल तक जारी रही। इन 2 सालों में हर दिन 8 घंटे प्रैक्टिस पर मुश्तमिल स्विमिंग, 14 माइल्स रोज़ाना रनिंग, साइकिलिंग वगैरह किया करते थे और फिर 2 साल बाद जिस तारीख यानी 28 नवंबर 1979 को तोरसम खान की मौत हुई थी, इसी तारीख 28 नवंबर 1981 को जहांगीर खान ने वर्ल्ड ओपन का फाइनल खेला और जीत कर दुनिया में कम उम्र तरीन यानी 16 साल की उम्र में चैंपियन बनने का एजाज़ हासिल किया। इसके बाद जहांगीर खान रुकने वाला नहीं था
اور اس عظیم کارنامے اور ریکارڈ کا آغاز ہوا جو آج بھی کسی بھی سپورٹس میں ایک عظیم ریکارڈ ہے۔ جی ہاں، اپریل 1981 سے نومبر 1986 تک جہانگیر خان نے ٹوٹل 555 انٹرنیشنل میچز کھیلے اور ان میچز میں سے ایک بھی میچ نہیں ہارا، یعنی 5 سال اور 8 مہینے جہانگیر خان نے اسکواش کے سرکٹ میں بڑے بڑوں کو زیر کیا، لیکن کوئی ایک بھی کھلاڑی دنیا کے نقشے پر ایسا نہیں تھا جو جہانگیر خان کو شکست دیتا۔ ایسا منفرد اور بڑا ریکارڈ کسی بھی گیم میں نہ کسی نے دیکھا ہوگا اور نہ شاید مستقبل میں کبھی ایسا ہوگا۔ رحمت خان، جو جہانگیر خان کا کزن تھا، وہ اس کو ٹریننگ کراتے تھے اور پوری زندگی رحمت خان ہی جہانگیر خان کے کوچ رہے۔ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جہانگیر خان کے ساتھ صرف ایک ہی کھلاڑی نے ٹکر لی تھی جو اسی کے گاؤں سے تھا۔ جی ہاں ناظرین، جہان شیر خان، جو جہانگیر خان کو اپنا ہیرو مانتے تھے، اور جہانگیر خان کے کیریئر کے آخری سالوں میں یہی دونوں ہر فائنل میں ایک دوسرے کے خلاف مد مقابل ہوا کرتے تھے، اور یہ دونوں 37 بار آمنے سامنے آئے، جس میں سے 19 بار جہان شیر خان اور 18 بار جہانگیر خان کا پلڑا باری رہا۔ دوستو، جہان شیر خان نے 8 مرتبہ ورلڈ چیمپئن شپ اور 6 مرتبہ برٹش اوپن جیتا، لیکن بعد جب ناقابل یقین 555 وننگ سٹریک کی آتی ہے تو جہانگیر خان کا نام سب سے اوپر آتا ہے۔ اب ذرا جہانگیر خان کی بنائے گئے ریکارڈز اور ان کو ملے اعزازات کی بات کرتے ہیں۔ 5 سال اور 8 مہینوں تک مسلسل 555 میچز جیتے۔ 1981 سے 1991 تک 10 سال مسلسل برٹش اوپنز جیتا اور 6 بار ورلڈ چیمپئن شپ جیتا۔ اسکواش کے دنیا میں سب سے لمبا یعنی 2 گھنٹے اور 46 منٹ پر مشتمل میچ کھیلا۔ ورلڈ چیمپئن شپ بنا ایک بھی گیم ہارے جیتا۔ 14 سال کی عمر میں جونیئر امیچر چیمپئن شپ جیتا اور 17 سال کی عمر میں ورلڈ چیمپئن شپ جیتا، جو آج بھی ایک ریکارڈ ہے۔ جہانگیر خان کو فرینچ حکومت نے سال 1999 میں اسپورٹس اینڈ یوتھ ایوارڈ سے نوازا۔ ٹائم میگزین نے سال 2005 کو جہانگیر خان کو پچھلے 60 سالوں میں ایشیا کا ہیرو قرار دیا۔ لندن کے میٹروپولیٹن یونیورسٹی نے اعزازی ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا۔ 2018 میں ایشین ایوارڈ فار آؤٹ اسٹینڈنگ اچیومنٹ سے نوازا گیا۔ سال 2002 سے سال 2008 تک ورلڈ اسکواش فیڈریشن کا صدر بھی رہے اور آج بھی اسکواش کے اعزازی صدارت کے عہدے پر فائز ہے۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ تمغہ امتیاز حاصل کرنے والے جہانگیر خان، جو محمد علی، راجر فیڈرر اور ٹائیگر ووڈ جیسے کھلاڑیوں جیسا میڈیا اور اخبارات کا زینت نہیں بنتا، اور بہت سے پاکستانی اس ستارے سے ناواقف ہے، اور دوسری طرف حکومت پاکستان اور سپورٹس فیڈریشنز نے بھی اس عظیم کھلاڑی کا قدر نہیں کیا، اور نہ ہی جہانگیر خان سے وہ خدمات لیے گئے جو کسی بھی سپورٹس لور کنٹری کو لینا چاہیے تھے۔ ہمیں جہانگیر خان جیسے عظیم ہیروز کی قدر کرنی چاہیے اور ان سے ایسے خدمات لینے چاہیے تاکہ مستقبل قریب میں ان جیسے ہیرے ہم دوبارہ اپنے ملک میں دیکھ سکے۔ اگر آپ مجھ سے اتفاق کرتے ہیں تو اپنا جواب لازمی کمنٹ کیجیے گا۔ امید کرتا ہوں آج کی انفارمیٹی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور ہمارے ہیروز کو پروموٹ ضرور کیجیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔